शहबाज शरीफ के मुकदमे के हवाले से बात हो रही है। हुकूमत ने फैसला किया है कि हुदैबिया पेपर मिल्स का केस भी एक दफ़ा फिर उसकी तहकीकात होगी। ये केस जो है वो दोबारा भी खोला जाएगा। इसी के हवाले से हम बात कर रहे हैं। एजाज चौधरी साहब, इससे पहले जब मैंने सवाल किया था तो आपने फरमाया कि शहबाज शरीफ के खिलाफ जो है वो तकरीबन 150 गवाह मौजूद हैं। अब तक सिर्फ 12 लोगों की गवाही हुई है और वो एक अक्यूज हैं और बड़े सख्त किस्म के उनके ऊपर इल्जामात हैं। लेकिन चौधरी साहब, जो भी हो, जब तक एक शख्स गिल्टी ना करार दे दिया जाए, वो रहेंगे तो मुल्जिम ही, उनके ऊपर इल्जामात ही होंगे। तो ये तो नहीं हो सकता कि एक मुल्जिम को जो है वो मुजरिम का दर्जा दे दिया जाए। अगर यही मामला हो तो फिर तो जहांगीर तरीन को भी फिर मुजरिम डिक्लेयर कर दें पहले से। यहीं पे आप ठहरे रहिएगा मंसूर भाई। जिनको पाकिस्तान की एपेक्स कोर्ट ने मुजरिम डिक्लेयर किया, क्या हम कर रहे हैं? जो यहाँ से मफरूर होके गए और अदालतों ने मफरूर डिक्लेयर किया, क्या कर रहे हैं उनके बारे में? इसलिए मैं आपसे अर्ज करता हूं कि हकीकत को पेश नजर रखना चाहिए कि यहां से ये कह के कि प्लेटलेट 2000 हो गए हैं और अदालत ये पूछ रही थी हुकूमत से कि ये अगले 24 घंटे तक जिंदा रहेंगे कि नहीं जिंदा रहेंगे। और जरदारी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा था कि वहां से यहां आओ और यहां मैदान में आके तहरीक चलाओ। उनके बारे में तो कोई मेरा ख्याल है अखलाकी कैद नहीं है। उनके बारे में तो नहीं है जो वजीर आजम के तैयारे में बैठ के यहां से फरार होकर चले गए, जिन्होंने 42 सफ़ों का बयान जारी किया हुआ है। इसलिए ये सारा एक दूसरे को मिला के जब आप देखेंगे ना, तो पीएमएलएन का पूरा माइंडसेट आपको पता चल जाएगा कि यहां से भाग रहे हैं। जो भाग गया है वो वापस नहीं आया है। नवाज शरीफ नहीं आया, इसहाक डार नहीं आया, उनके दोनों बेटे नहीं आया, भतीजा नहीं आया, भाई का दामाद नहीं आया। क्या बात आप कर रहे हैं? मैं चौधरी एक सवाल यहाँ पे, और दूसरी बात एक सवाल एक इजाजत सिर्फ सर, मैं ये कह रहा हूं कि अगर वो चले गए हैं तो उनको वापस किस तरह लाना है और किसने लेकर आना है? सर, आप लोगों ने लाना है ना, चाहे वो इंटरपोल के जरिए हो या ब्रिटिश हाई कमीशन के जरिए। सर, आपने रोक दिया। मैं बताना चाहता था, प्लीज सर, अदालत आलिया हो या अदालत उज़्मा हो या सेशन कोर्ट हो, एक आदमी से पूछते कि आपने तो अपने सगे बड़े भाई जो साबिक आज़म है थ्राइस, उसकी दी हुई है जमानत, वो तो वापस नहीं आए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिक्लेयर किया हुआ है कि मफरूर हैं। तो पहले ये पूछना चाहिए था या उसके जाने का इजाजतनामा देना चाहिए था? ठीक है। और दूसरी बात आपने शुरू की बात कि जी नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का जो है नया केस खुलने जा रहा है। आपने एहतसाब की बात की तो सारी बात इधर को चली गई। अगर जिस तरह खुर्रम भाई पूछ रहे हैं मुझसे, अगर आप पूछते तहरीक इंसाफ ने इन 3.25 सालों में क्या किया है, तो मैं आपको बताता, करंट अकाउंट खजारे के बारे में बताता, सरप्लस अकाउंट के बारे में बताता, तरसीलात के बारे में बताता, एहसास प्रोग्राम के बारे में बताता, ये बताता कि 30 महीनों में 15 महीने कोविड रहा और कोविड वाले मुल्क सारे बैठ गई उनकी इकानमी। पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। और ये हम ताउन मांगते नून लीग से और पीपल्स पार्टी से कि हमारा साथ दें कोविड को रोकने के लिए। ये बताते हैं कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री फैल रही है, घर बनना शुरू हो गए हैं, एक्सपोर्ट्स यानी पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ गई हैं, लार्ज मैन्युफैक्चरिंग बढ़ गई है। तो ये सारी बातें आपको बताने की थी, लेकिन चूंकि आपने बात ही उधर शुरू कर दी। इंशाल्लाह मैं आपको बता रहा हूं, इस साल के आखिर तक पूरा पाकिस्तान उसके पास सेहत कार्ड होगा। दुनिया में हुकूमतें बनती और बिगड़ती हैं सिर्फ अपनी हेल्थ पॉलिसी के ऊपर। मैं चौधरी साहब एक सवाल की सर इजाजत, मुझे ये बताइए कि आप लोगों ने जब इलेक्शन लड़ा था, 1 मिनट 3 साल तो 2018 का चौधरी साहब जब आप लोगों ने इलेक्शन लड़ा था तो उसमें आप लोगों ने अपने टारगेट नंबर 1 बताए थे आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, इसहाक डार, ये सारे आपने टारगेट बताए थे। मुझे बताइए कि मैं एक आम पाकिस्तानी शहरी होते हुए आपसे क्या ये मुतालबा कर सकता हूं कि आज 3.25 साल के बाद ये सब लोग जेलों में क्यों नहीं हैं? मुझे सिर्फ ये या तो कसूरवार ठहरा दीजिए, मुझे बंदा बता दीजिए, इदारा बता दीजिए, इनकी वजह से नहीं है। बता रहा हूं आपको। जी मैं आपको बता रहा हूं, नवाज शरीफ मफरूर हो गए हैं। ठीक है। इस पूरी कौम को झूठ बोल के और जालसाजी करके। ठीक है। इसहाक डार वजीर आजम के तैयारे में मफरूर हुए हैं। ठीक है। और उनकी फैमिली, ये वजह है। जरदारी साहब केसेस को फेस कर रहे हैं और पाकिस्तान की अदालतें उनके ओमनी ग्रुप में से पैसे यानी नैब ने निकलवाए हैं, बाकी केसेस चल रहे हैं। और किसके बारे में पूछना चाहते हैं? किसी को स्पेयर नहीं किया जाएगा इंशाल्लाह। मरियम नवाज आज बाहर है, आसिफ अली जरदारी भी आज बाहर है और शहबाज शरीफ भी आज बाहर हैं। देखिए, मैं आपसे अर्ज करता हूं, पाकिस्तान के अंदर अदलिया आजाद है।
جس طرح آپ کے لیے آزاد ہے اسی طرح میرے لیے آزاد ہے. جس طرح آپ کے لیے اس کا احترام کرنا ضروری ہے اسی طرح میرے لیے اس کا احترام کرنا ضروری ہے. فیصلوں کے اوپر آپ بھی اعتراض کر سکتے ہیں, میں بھی اعتراض کر سکتا ہوں. اس لیے یہ کہنا کہ عدالت میں کیوں انہیں ریلیف دے دیا ہے, یہ میرا خیال ہے کہ میرا منصب نہیں ہے. مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے. میں پی ایم ایل این کی طرح یہ نہیں کہوں گا کہ جناب جس میں تو ان کو ریلیف مل جائے تو وہ جج بھی اچھا, عدالت بھی اچھی, جس میں ان کو سزا ہو جائے اس کو گالیاں دینا شروع کر دیں. یا میں یہ نہیں کہوں گا کہ جناب سندھ کے وزیر اعظم کو تو یہ کر دیا اور پنجاب کے وزیر اعظم کو وہ کر دیا. میں سینیٹر ہوں, مجھے پورے پاکستان کی نمائندگی کرنا ہے. اس لیے کوئی تفرقے کی بات نہیں کرتا, کوئی ایسے ہدف کی بات نہیں کرتا. ایک فکرہ صرف آپ سن لیں, میں چیلنج کر کے آپ کے ایک پروگرام میں آگے بھی گیا تھا. 3.25 سال ہو گئے اس ملک کے اندر 70% آبادی آپ کی دیہات سے متعلق ہے. ہر فصل جو اگی ہے ان 3.25 سالوں میں اللہ کے فضل و کرم سے کاشتکار کو, کسان کو, ذمہ دار کو منافع ہوا ہے. یہ ہے اللہ کا خاص کرم. اور خرم دستگیر صاحب, آپ نے سوال کیا تھا اس سے پہلے, بریک سے پہلے خرم صاحب آپ نے پوچھا تھا کیا کیا ہے عمران خان صاحب نے. آپ کو اعجاز چودھری صاحب نے پوری لسٹ بتا دی. سوال جب کیا تو اس کا جواب انہوں نے دے دیا, تفصیل بتا دی کیا کیا کچھ ہوا ہے اس نئے پاکستان میں, عمران خان صاحب کے پاکستان میں. جی پہلے تو آپ سب کے سامنے ہونا چاہیے, اگر آپ چاہیں تو چلا بھی دیں اپنے ناظرین کے لیے کہ کس طرح 2 وفاقی وزراء نے شہباز شریف کے حق میں جو فیصلہ آیا اس کے بعد کنٹیمپٹ آف کورٹ کی ہے, توہین عدالت کی ہے, عدالت کے بارے میں عجیب جو فکرے کہے ہیں وہ آپ چلا بھی دیں. اس میں وہ شہزاد اکبر صاحب اور محترم وزیر اطلاعات صاحب وہاں موجود تھے, جو انہوں نے باتیں کی وہ کیا انہوں نے عدالت کا ٹھٹھا نہیں اڑایا؟ نہیں, لیکن خرم صاحب یہ اعجاز چودھری صاحب نے ایک بات تو ویسے کہی ہے کہ صبح کیس لگتا ہے اور شام کو جو ہے ان کو ریلیف مل جاتا ہے. اس پہ سوال کیا ہے انہوں نے. جی تو یہ سوال عدالت سے کرنے کا نا, یہ ہم بھی سوال کریں گے کہ جس شخص کے نے اپنا جو گھر ہے جس کی غیر قانونی تعمیر تھی بنی گالا میں, وہ 6 روپے اسکوائر فٹ کے اوپر ریگولرائز کرا لیا, عدالت نے کیا نا. کراچی میں آج 208 روپے پہ کچی آبادیاں ریگولرائز ہو رہی ہیں. تو پھر 2 نہیں 1 پاکستان والا نعرہ کدھر گیا؟ یہ کیسے گھر ریگولرائز ہو گیا 11.25 لاکھ میں, جو اتنے 25 سالوں سے غیر قانونی تعمیر تھی اس زمین کے اوپر؟ عدالت نے کی. اب ہم عدالت کو کیا کہیں؟ ایشو یہی ہے کہ جب آپ کو عدالتوں کے اوپر اگر آپ نے احترام کرنا ہے تو پھر تمام فیصلے ماننے پڑیں گے, جو آپ کو اچھے لگتے ہیں, جو خراب بھی لگتے ہیں. اب ہمارے اوپر 1000 الزام لگا دیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ جس وقت عدالت عالیہ نے میاں نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا, ابھی ان کے فیصلے کی سیاہی خشک نہیں ہوئی تھی, وہ عدلیہ کے احترام میں پرائم منسٹر ہاؤس چھوڑ کر چلے گئے. انہوں نے اندرا گاندھی کی طرح ایمرجنسی نہیں لگا دی کہ یہ میں نہیں مانتا کہ مجھے ڈسکوالیفائی کیا, جو اندرا گاندھی نے کیا تھا 1975 میں ہندوستان میں. تو انہوں نے نہیں کیا. ہم تو, اور میاں نواز شریف کا تو ریکارڈ ہے کہ 200 سے زائد دفعہ وہ نیب کورٹ کے سامنے پیش ہوئے ہیں, لیکن عدالتیں جو ہیں ان سے ہمیں 1000 اختلاف ہوں. اب اختلاف کیوں نہیں ہوگا جب ارشد ملک مرحوم جیسے کیسز ہوں گے کہ ججوں کو بلیک, جس پہ آج کہہ رہے ہیں کہ جی نواز شریف سزا یافتہ ہے, وہ سزا یافتہ کس کیس میں ہے؟ جس کیس کا جج کمپرومائز تھا. ٹھیک ہے, میں ایک کوئک بریک سر خرم صاحب, مجھے I want you to میں ایک جلدی سے بریک لے لوں, لیکن اعجاز چودھری صاحب نے ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ سامنے رکھا ہے کہ یہی شہباز شریف جو ہیں ان کے گارنٹر بھی ہیں نواز شریف صاحب, اور نواز شریف صاحب جانے کے بعد واپس نہیں آئے اور آج عدالت کی جانب سے انہیں مفرور ہی ڈکلیئر کیا گیا ہے. اس طرح کریڈیبلٹی کیا رہ جاتی ہے آخر شہباز شریف کی؟ خرم صاحب اس کا کیا جواب دیتے ہیں؟ جانتے ہیں ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے.